अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ मज़ेदार सी बीफ हलीम की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा एंड तक लाजमी वॉच कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने माश की, चने की, मूंग की दाल और साथ चावल जो हैं वो ले लिए हैं 1/4 कप। आज की ये हलीम हम बनाएंगे शान शाही हलीम मिक्स की रेसिपी से। इस बॉक्स में हमें मिल जाता है एक मसाले का पैकेट और एक पैकेट हमें मिल जाता है दालों का, जिसमें गंदम, चने की दाल सबका मिक्सचर होता है। तो ये मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। इस तरह की इसमें ये दालें होती हैं और दूसरा पैकेट जो है उसमें सिर्फ मसाला होता है। तो ये जो दालें हैं उनमें ये हम पैकेट शामिल कर लेंगे और इसी में सारी दालें मिक्स कर लेंगे। इन दालों को हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद कम से कम 2 घंटे के लिए इसको भिगो के रख देंगे ताकि दालें अच्छे से फूल जाएं और जल्दी गल जाएं। आप चाहें तो कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास कुकर अवेलेबल नहीं है तो मैं ये पतीली में बनाऊंगी, तो इसीलिए भिगोना ज़रूरी है। भिगोई होंगी तो जल्दी बन जाएंगी। तकरीबन 2 घंटे हो गए थे दालों को भिगोए हुए, तो यहाँ पे मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और साथ ही उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दी थी ताकि जब इसमें दालें डाली जाएं तो दालों का कलर जो है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाए। तो ये पानी सारा मैंने निकाल दिया दालों का और ये सारी दालें मैं डाल दूँगी पतीली में। दालें सारी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको कवर करके रख देंगे ताकि इसका बॉयल आ जाए, क्योंकि जब बॉयल आएगा तो ऊपर इसके जो है वो एक झाग तय आ जाएगी, जो कि उतारनी ज़रूरी है क्योंकि ये हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती। तो ये सारी झाग जितनी भी आई थी दालों की वो सारी मैं रिमूव कर दूँगी और रिमूव करने के बाद इसको कवर करके रख दूँगी। दालें ऑलरेडी 2 घंटे भिगोई हुई थी तो ये यहाँ पे जल्दी पक जाएंगी और इसको हल्की आग पे रख दूँगी ताकि ये आराम से पकती रहें। और फिर साइड पे हम जो है वो कौरमे की तैयारी करेंगे। ये दालों का मिक्सचर हमारा रेडी हो गया है, इसको मैं साइड पे रख दूँगी और अब जो है वो कौरमे की तैयारी करते हैं। तो कौरमे के लिए यहाँ पे मैं लूँगी 350 ग्राम जो है बोनलेस बीफ है। आप चाहे तो 250 ग्राम इसमें हड्डियाँ भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इसमें जो है वो बोनलेस बीफ इस्तेमाल करूँगी। और यहाँ पे कुछ लहसुन अदरक है वो मैं यहाँ पे कुंडी में अच्छे से पीस लूँगी। और इसके अलावा हम इसमें प्याज अभी ऐड नहीं करेंगे, अभी सिर्फ लहसुन अदरक का पेस्ट बना के वही इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे चूल्हा कर लिया मैंने ऑन, उस पर रखूँगी एक कढ़ाई और उसमें मैं डाल दूँगी 1 कप के करीब कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल जो है वो ज़रा गर्म हो जाए तो उसमें मैं डाल दूँगी ये 2 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट और इसकी थोड़ी सी भुनाई कर लूँगी। भुनाई करने के बाद मैं इसमें जो है वो शामिल कर दूँगी बीफ को हम इसमें शामिल करने के बाद इसको अच्छे से कुक करेंगे। तकरीबन 5 से 10 मिनट इसको इसमें सिर्फ कुक करेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए और इसकी अच्छी से भुनाई कर लेंगे ताकि बीफ की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और लहसुन अदरक भी अच्छे से पक जाए। अब यहाँ पे मैंने कवर करके रख दिया है 10 से 15 मिनट के लिए और ये बीफ अच्छे से इसमें भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे शान शाही हलीम मिक्स का पैकेट का मसाला, जो कि पूरा ही हम इसमें शामिल करेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 चम्मच भर के नमक का, साथ ही थोड़ी सी हल्दी भी ऐड करेंगे। अब इस मसाले की यहाँ पे हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे। 1 से 2 मिनट पहले इसको भूनेंगे, उसके बाद फिर इसको हम कवर करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए। यहाँ पे मसाला अच्छा सा भुन गया है। 2 से 3 मिनट के लिए मैंने इसको ढक के वापस रख दिया था ताकि अच्छे से मसाला जो है वो और पक जाए। अब इसमें हम जितनी क्वांटिटी हमें चाहिए यखनी की हम उतना पानी डालेंगे और इसको पकने के लिए मज़ीद रख देंगे जब तक कि गोश्त अच्छे से गल ना जाए।
تو تقریباً 1.5 گھنٹہ لگا تھا، تو یہ گوشت تقریباً اچھے سے گل گیا تھا۔ یہاں پہ میں گوشت کو چیک کر لیتی ہوں، تو یہ دیکھیں بالکل سافٹ ہو گیا۔ تو اب ہم اس کے ریشے کر لیں گے، اور یہاں پہ میں اپنا برتن کرنے لگی ہوں چینج، کیونکہ حلیم کی کوانٹٹی اب بڑھ جائے گی، کیونکہ دالیں اور یخنی دونوں کو مکس کرنا پڑے گا۔ تو وہ برتن مجھے چھوٹا لگ رہا تھا، تو اس لیے میں نے یہاں سے پہلے تو گوشت کو نکال لیا ہے یخنی سے ریشے کرنے کے لیے، اور جو پانی ہوگا یخنی مطلب وہ ہم دال میں شامل کر کے اس کو پکا لیں گے۔ اب دال اور یخنی جو ہے وہ دونوں مکس کر کے اس کو ہم ہلکی آنچ پہ رکھ دیں گے ڈھک کے، تاکہ دال اور یخنی دونوں اچھے سے مکس ہو جائیں اور ٹیسٹ ان کا جو ہے وہ اچھا سا تیار ہو جائے۔ تو اب اس کو میں کور کر کے رکھ دوں گی 10 سے 15 منٹ تک، یہ اس طرح پکتی رہے گی۔ اور جو گوشت ہم نے سیپریٹ کیا ہے اب اس کی طرف چلتے ہیں، اس کے ریشے کر لیتے ہیں۔ اس کو ریشہ کرنے کے بعد وہ بھی ہم اسی مکسچر میں شامل کر دیں گے۔ یہاں پر میں نے گوشت کے بالکل باریک باریک ریشے کر لیے ہیں کانٹے کی مدد سے۔ تو اب یہ سارے جو ریشے ہیں یہ میں ڈال دوں گی حلیم میں۔ جتنا باریک ریشہ ہوگا اتنا ہی حلیم گھوٹنے میں ہمیں آسانی ہوگی، تو کوشش کیجیے گا کہ ریشے اچھے سے باریک باریک کیجیے۔ چلیں جی، یہاں پہ میں نے ڈال دیے ہیں گوشت کے ریشے دال کے مکسچر میں۔ اب اس کو ہم اچھے سے کوک کریں گے، جتنا اچھے سے کوک ہوگا اتنا ہی مزیدار حلیم تیار ہوگا۔ تو یہاں پہ اب سٹارٹ ہوتا ہے گھوٹنے کا جو پروسیس ہے، وہ اب سٹارٹ ہوگا۔ اب آپ کی مرضی ہے، آپ چاہے ہاتھ والا جو ڈنڈا ہوتا ہے اس سے گھوٹ لیں، یا بلینڈر مشین ہوتی ہے جگ، اس میں تھوڑا تھوڑا مکسچر ڈال کے آپ گھوٹ لیں، یا تو چاہے آپ ہینڈ بلینڈر کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ میرے پاس ہینڈ بلینڈر موجود تھا تو مجھے اسی سے آسان لگتا ہے گھوٹنا حلیم کو، تو بالکل بھی باریک نہیں کر دینا۔ حلیم جو ہے وہ تھوڑی دانے داری اچھی لگتی ہے، تو کوشش کیجئے بالکل پیسٹ نہ بن جائے، اتنا گھوٹیں مشین سے کہ وہ تھوڑی دانے دار رہ جائے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں حلیم کیلو کہ بالکل پیسٹ نہیں بنی، دانے دار ہے۔ تو اب جو تھوڑی بہت کسر ہوگی وہ ہاتھ سے میں پیس لوں گی، اور باقی اب اس میں ہم ڈالیں گے 1 چکن کیوب۔ چکن کیوب ڈالنے سے اس کا ٹیسٹ مزید اچھا ہو جائے گا۔ اب باری ہے حلیم کو تڑکا لگانے کی۔ یہاں فرائنگ پین میں نے تھوڑا سا آئل لے لیا تھا، اس میں 2 میڈیم پیاز جو ہیں وہ میں نے فرائی کرنے کے لیے رکھ دیے تھے۔ کچھ پیاز جو ہیں وہ میں حلیم میں ڈال دوں گی تڑکا لگا کر، اور کچھ جو ہے وہ میں سیپریٹ کر دوں گی گارنشنگ کے لیے۔ ساتھ ساتھ حلیم میں چمچ چلاتے رہیں گے تاکہ جو حلیم ہے وہ نیچے لگ نہ جائے، کیونکہ اس کو تھوڑی دیر بھی ہم چھوڑ دیں گے تو دال ساری نیچے بیٹھ جائے گی اور حلیم کا ٹیسٹ بھی اس طرح خراب ہو سکتا ہے۔ تو بہتر ہے ساتھ ساتھ چمچ چلاتے رہیں۔ یہاں پہ پیاز لال ہو گیا ہے تو اس کو میں آدھا سیپریٹ کر لوں گی، اور آدھے کا تڑکا جو ہے وہ میں حلیم میں لگا دوں گی۔ تو یہاں پہ میں نے لگا دیا حلیم کو پیاز کا تڑکا۔ اب اس کو صرف 2 سے 3 منٹ پکائیں گے، کیونکہ حلیم ہماری تھک ہو چکی ہے۔ اب میں آپ کو اس کا فائنل لک دکھاتی ہوں۔ تو یہ جو ہے حلیم تھوڑی ٹھنڈی ہو گئی ہے۔ حلیم کا چولہا میں نے بند کر دیا تھا، اس کے 5 منٹ بعد اس کی یہ شکل آئی ہے حلیم کی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نہ ہی پتلی ہے اور نہ ہی بہت زیادہ گاڑھی ہے۔ تو ساتھ ہی ہم تیار کر لیتے ہیں ہرا مسالہ، جو کہ حلیم کی جان ہے۔ تو یہاں پہ ہم جو ہے وہ ہری مرچیں، ہرا دھنیا، پیاز اور لیموں کٹ کر کے رکھ لیا ہے۔ تو آپ اس حلیم کو ایسے انجوائے کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں یہ ریسیپی آپ کو بہت پسند آئے گی۔ ٹرائی لازمی کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ مزید اچھی ریسیپیز جو ہیں وہ دیکھ سکیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔